बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट राना जमशेद अली ख़ान, आवाज़ पाकिस्तान चैनल पर। नाज़रीन, ये तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात तय पा गए। ये ख़बर अभी चली ही थी कि उसके बाद में इन मुज़ाकरात की नाकामी के साए मंडलाना शुरू हो गए। हुकूमत ने कौमी असम्बली में आज करारदाद पेश की फ्रांसीसी सफ़ीर के निकालने के लिए, लेकिन उसमें साथ ही शेख रशीद ने, वज़ीर दाखिला ने यह भी कह दिया कि तहरीक लब्बैक या रसूलल्लाह पर पाबंदी बरकरार रहेगी और ये तंजीम कल अदम ही रहेगी। ये ऐसा बयान था कि जिससे किसी भी सूरत मुज़ाकरात की कामयाबी का तासुर ज़ाहिर नहीं हो रहा था। जब ये करारदाद पेश की गई कौमी असम्बली में, तो शाहिद खाकान अब्बासी साबिक़ वज़ीर आज़म को स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने बोलने का मौका ना दिया, जिस पर शाहिद खाकान अब्बासी ने जूता मारने का स्पीकर कौमी असम्बली को कहा, जिस पर असद कैसर ने शाहिद खाकान अब्बासी से कहा कि आप इस तरह गुफ्तगू ना करें। तो नाज़रीन, अब ये देखें कि यही इमरान खान और शेख रशीद जब अपोजिशन में थे तो ये जूता मारने की सियासत भी करते थे, जलाओ घिराओ की सियासत भी करते थे, और जब यही तहरीक लब्बैक वाले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ इन्होंने एहतजाजी धरना दिया, तो वो शाह महमूद कुरैशी हों, शेख रशीद हो या वज़ीर आज़म हो, इन्होंने उस धरने को सपोर्ट किया और उनकी हमदर्दी में बहुत ज़्यादा बयानात भी दिए। आज जब फ्रांसीसी सफ़ीर को मुल्क बदरी का मामला दरपेश है और फ़्रांस में आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की गुस्ताखी की गई है और इस पर पूरी कौम सरापाए एहतजाज है और गलियों को हुकूमती अदारों और TLP के कारकुनों को आमने सामने करके खून से नहला दिया गया, बल्कि TLP के कारकुनों पर इंतहाई जुल्म रवा रखा गया। अब ये मुज़ाकरात की कामयाबी और इस बात पर इत्तेफाक राय कि एहतजाज ख़त्म है और मुज़ाकरात तय पा गए हैं, पहले ही से ही हर इंसान की समझ में ये बात आती है कि जब इतने नौजवानों को शहीद कर दिया गया हो, बच्चे शहीद हो चुके हों, तो फिर उनकी शहादतों का मामला किधर जाएगा। खा वो पुलिस के नौजवान हों या TLP के कारकुनान हों, उन्होंने जिन लोगों के, जिन घरानों के बच्चों को शहीद कर दिया गया है, उनके ज़ख्मों पर मरहम कौन रखेगा। और ये कौन होते हैं कि शुहदा की शहादतों को नज़रअंदाज करके अपनी मर्ज़ी के मुज़ाकरात को कामयाब करने वाले। अभी थोड़ी देर पहले पीर ज़हीरुल हसन का ट्वीट सामने आया है कि उन्होंने कहा है कि हुकूमत ने उनसे धोखा किया है और मार्च तो होगा, लिहाजा कारकुनान तैयार रहें। अब इस तरह से जिस तरह ये हुकूमत इन मामलात को डील कर रही है, हैंडल कर रहे हैं इसके वज़रा, तो इससे इनकी इमेच्योरिटी का जो इनकी सामने आ रही है, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। हुकूमत किस तरफ जा रही है किसी को समझ नहीं आ रही, क्योंकि अब इससे बड़ा बदनामी और ये जो जितने कत्ल हुए हैं, शुहदा का मामला है, कौम तो अब ये सरापा एहतजाज है कि इन सब की ज़िम्मेदार मौजूदा हुकूमत है, जिनकी नाअहली की वजह से ये इतने बड़े सानेहात रूनुमा हुए, अरबों की प्रॉपर्टियाँ जला दी गईं। तो जिनकी प्रॉपर्टियाँ जला दी गई हैं वो पाकिस्तानी शहरी सरापा एहतजाज हैं और अंगुश्त बदंदा हैं कि उनकी मेहनत की कमाई का अजाला, जो नुकसान हुआ है उसका अजाला कौन करेगा। इस हुकूमत को चाहिए था कि ये बड़े पुरअमन तरीके से मुज़ाकरात का सिलसिला इन तसादम से पहले जारी रखते। अगर अब तक भी जो कुछ हो चुका था, जैसे हर तरफ कहा गया
کہ سب لوگ سوشل میڈیا پر بھی امن والے بیانات شیئر کریں، بالکل ٹھیک ہے، ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، اور اس پہ صحافیوں نے تعاون بھی کیا اور کوشش کی سب لوگوں نے کہ ملک میں امن برقرار رہے اور کسی کی گفتگو سے ایسا تاثر نہ جائے کہ پھر سے ملک میں فرقہ واریت کی یا مذہبی منافرت کی آگ لگ سکے۔ آج جب وزیر داخلہ، ابھی تو 24 گھنٹے نہیں گزرے، رات وزیر داخلہ مذاکرات کر رہے ہیں اور صبح کہہ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی میں سفیر کی ملک بدری کی لیے قرارداد پیش کی جائے گی، تو اس کو نامکمل پیش کر دیا گیا یا اس انداز میں پیش کیا گیا، ان الفاظ میں پیش کیا گیا کہ وہ کسی نہ تو اس ارکان اسمبلی اس کی حمایت کر سکیں اور نہ مخالفت کر سکیں۔ کتنا سنگین معاملہ ہے اور حساس معاملہ ہے۔ کیا عمران خان کو آج کے اجلاس میں نہیں ہونا چاہیے تھا؟ اور کیا تمام ارکان اسمبلی کے سوالوں کے جواب وزیر داخلہ شیخ رشید کو نہیں دینے چاہیے تھے؟ اور کیا مذاکرات کی کامیابی کے بعد پھر سے یہ کہہ دینا چاہیے تھا کہ ٹی ایل پی کل عدم ہی رہے گی؟ تو اگر ٹی ایل پی نے کل عدم ہی رہنا ہے تو عام فہم سی بات ہے، تو اس کے کارکنان گھروں پر کیوں بیٹھیں گے؟ اور جب آپ واضح طور پر سفیر بدری کا بھی معاملہ جو ہے وہ آپ فائنل نہیں کر رہے، تو پھر بھی ٹی ایل پی کے لوگ جنہوں نے شہادتوں کے جام نوش کیے ہیں وہ آرام اور سکون سے کیوں بیٹھیں گے؟ ایک سوال یہاں پر یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جب تمام مذہبی جماعتوں نے یہ یقین دلا دیا اور یہ کہا کہ وہ ٹی ایل پی کے ساتھ ہیں اور ان کی حمایت کا اعلان کیا، تو پھر حکومت کو آخر کچھ تو پریشر آیا ہوگا کہ انہوں نے مذاکرات کی کامیابی کا کہا بھی اور مذاکرات کیے بھی، لیکن ابھی جب یہ مذاکرات پوری طور پر کامیاب مکمل طور پر نہیں ہوئے تھے تو پھر کیا ضرورت بڑی پیش آئی کہ یہ بھی کہا جائے کہ ٹی ایل پی کل عدم ہی رہے گی؟ یہ اس طرح کے بیانات ہیں جس سے ملک میں انارکی پھیلے گی اور کسی بھی احتجاج کو ختم ہونے کی بجائے پھر سے اس کو دوبارہ رونما ہونے کا موقع دیا جائے گا۔ آپ نے بھی آج ایک خبر سنی ہوگی، آج کی گفتگو میں یہ بات کرتا چلوں کہ ملک کے نامور صحافی، سینئر صحافی ابصار عالم پر اسلام آباد میں F11 پارک میں واک کرتے ہوئے نامعلوم شخص نے قاتلانہ حملہ کیا اور ابصار عالم صاحب کو گولی مار کر زخمی کر دیا گیا ہے۔ یہ بحث بھی چل نکلی ہے کہ ابصار عالم کا گناہ کیا تھا۔ ابصار عالم کا گناہ تو صرف یہ ہے کہ اس نے حکومتی پالیسیوں پر تنقید کی اور سچ بولا۔ سچ بولنے کی سزا یہ دی گئی ہے کہ نامعلوم شخص نے ان پر حملہ کر دیا گیا ہے۔ اگر کوئی واضح طور پر نہ بھی کہے لیکن یہ بات سب کے دل میں کھٹک رہی ہے کہ حملہ آور کون ہے۔ دعا ہے کہ ابصار عالم کو اللہ تعالیٰ صحت کاملہ سے نوازے اور ٹی ایل پی اور حکومت کے مذاکرات کامیاب ہوں، ملک میں پھر سے امن وبا ہو اور حکومت کو اللہ تعالیٰ اس صلاحیت سے نوازے کہ پھر سے ملک میں اس طرح کے واقعات پیش نہ آئیں، اور جو شہداء ہیں ان کے ورثاء کے ساتھ مکمل ہمدردی گورنمنٹ کو کرنی چاہیے اور قوم کو بھی ان سے ہمدردی کرنی چاہیے، اور ہم سب کو مل کر یہ کوشش کرنی چاہیے کہ آئندہ اس طرح کے واقعات رونما نہ ہوں اور کسی ماں کی گود نہ اجڑے اور کوئی گھر جو ہے وہ لاوارث اور بے آسرا نہ ہو۔ السلام علیکم۔